बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ बच्चों, आज की वीडियो क्लास में हम 12वीं जमात के लिए उर्दू, जिसका मौजू मरहूम की याद में है, तो ये उतरस बुखारी का मजमून है। तो इसका खुलासा हम लिखेंगे आज। ये आपकी टेक्स्ट बुक में ये सवाल भी है, मरहूम की याद में मजमून का खुलासा लिखिए। तो मरहूम की याद में पतरस बुखारी का एक मज़ाया मजमून है। पतरस बुखारी और उनके दोस्त मिर्ज़ा साहब एक दिन बरामदे में बैठे हुए थे। दूर सड़क पर जब कोई मोटर कार गुजरती थी तो मुसन्निफ को अपना पैदल चलना याद आता और सताता था। जब भी कोई मोटर गाड़ी गर्दगुआर उठाती और वो मुसन्निफ के अंदरूनी एज़ा तक पहुँच जाती तो वो इल्म कीमिया की किताब पढ़ लिया करते थे जो उसने एफए में पढ़ी थी। वो मिर्ज़ा से पूछता है कि इल्म इसमें और यानी कि मुसन्निफ में और हैवान में क्या फ़र्क है, यानी मुसन्निफ और हैवान में क्या फ़र्क है। फिर वो खुद ही वजाहत करता है, यानी मुसन्निफ खुद ही वजाहत करता है कि हैवान भी पैदल चलते हैं, यानी हैवान भी पैदल चलते हैं और वो भी पैदल, यानी मुसन्निफ भी पैदल चलता है। पैदल चलने से इंसान के हवास बेकार हो जाते हैं, कि पैदल चलने के दौरान जो इंसान थक जाता है तो उसके हवास भी बेकार हो जाते हैं, वो गधे से भी बदतर हो जाता है। मिर्ज़ा साहब जो कि लापरवाही से सिगरेट पी रहे थे, मुसन्निफ के दोस्त मिर्ज़ा साहब जो लापरवाही से सिगरेट पी रहे थे और उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहे थे, तो तवज्जो मबजूल कराने के लिए मुसन्निफ कहता है कि उसका इरादा है कि वो एक मोटर खरीदना चाहता है। तो अपने दोस्त मिर्ज़ा साहब की तवज्जो मबजूल कराने के लिए वो उसे कहता है कि उसका इरादा है कि वो एक मोटर कार खरीदना चाहता है। मिर्ज़ा साहब उसको अपनी पुरानी साइकिल खरीदने का मशवरा देते हैं। मोटर कार खरीदने के बजाय उसको मिर्ज़ा साहब अपनी पुरानी साइकिल खरीदने का मशवरा देते हैं। वो मुसन्निफ को मुफ्त में देने के लिए भी राजी था, लेकिन मुसन्निफ मुफ्त साइकिल लेने के लिए तैयार न था। आखिरकार ये तय हुआ आगे चलकर के मुसन्निफ इस बाइसिकल की कीमत के तौर पर जितना रुपए मिर्ज़ा की जेब में डालेगा, अगर मिर्ज़ा को मंजूर हो तो साइकिल भेज देगा। तो मुसन्निफ ने तय किया कि बाइसिकल की कीमत जितना भी उसके पास होगा वो मिर्ज़ा की जेब में चुपचाप डालेगा। अगर मिर्ज़ा को ये मंजूर होगा तो वो साइकिल उसके घर भेज देगा, वरना रुपए वापस कर दे। अगर उसका सौदा मंजूर नहीं हुआ तो रुपए वापस भी कर सकता है। इस तरह मुसन्निफ 45 रुपए मिर्ज़ा की जेब में डाल दी और मुसन्निफ ने यानी पतरस बुखारी ने 45 रुपए मिर्ज़ा की जेब में डाल दी साइकिल की कीमत के लिए। मिर्ज़ा ने रकम मंजूर कर ली और रातों रात बाइसिकल मुंसफ के घर पहुंचा दी। मिर्ज़ा साहब ने रातों रात साइकिल मुसन्निफ के घर पहुंचा दी और साथ में कुछ डिबरियां कसने के कुछ औजार भी, और साइकिल के साथ साथ उसने कुछ साइकिल की डिबरियां कसने के लिए कुछ औजार भी भेज दिए। मुसन्निफ ने सवेरे बाइसिकल को देखा तो उसकी हालत बहुत ही खराब थी। मुसन्निफ ने जब सवेरे बाइसिकल जो मिर्ज़ा साहब ने भेजी थी देखा तो उसकी हालत बहुत ही खराब थी, वो खस्ता साइकिल थी। आखिरकार मुसन्निफ बाइसिकल पर सवार हुआ तो वो चलते चलते वो मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें निकलना मुसन्निफ बाइसिकल पर सवार हुआ तो वो चलते चलते वो मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें निकलने शुरू हो गई, यानी साइकिल की मुख्तलिफ आवाज़ें निकलनी शुरू हो गई। गद्दी और हैंडल अपनी जगह से सरक गई, यानी कि उसके गद्दी और हैंडल भी अपनी जगह से नहीं रही। पतरस साहब ने साइकिल के नीचे उतरकर उसको ठीक किया। वो साइकिल से नीचे उतरा
اور اس کو ٹھیک کیا، لیکن پھر بھی وہ اپنی جگہ سے سرک گئی اور پھر اپنی وہ دوبارہ وہاں سے سرک گئی۔ وہ سائیکل کو مستری کی دکان پر لے گئی تو مستری نے کہا، تو اس نے ٹھیک کرنے کے لیے سائیکل کو مستری کی دکان پر لے گئی۔ مستری نے کہا کہ یہ بہت پرانی سائیکل ہے، یہ سائیکل بہت پرانی ہے، اس پر مرزا صاحب کالج جایا کرتے تھے، یعنی کہ بچپن جوانی کے دوران جب مرزا صاحب کالج میں پڑھتے تھے تو اس پر وہ کالج جایا کرتے تھے۔ پطرس کو مرزا پر بہت غصہ آیا، یہ سن کر پطرس کو بہت غصہ آیا کہ اس نے بہت پرانی سائیکل اس کو دے دی ہے، اور بائسکل لے کر آہستہ آہستہ پیدل چل گیا۔ اب پطرس بخاری آہستہ آہستہ چلنے لگا کیونکہ سائیکل اب چڑھنے کے لائق نہیں تھی۔ بہتر یہی لگا کہ بائسکل کو فروخت ہی کروں۔ راستے میں ایک بائسکلوں کی دکان آئی، تو چلتے چلتے راستے میں ایک بائسکل کی دکان آئی تو اس نے سمجھا کہ اب اس کو فروخت ہی کر ڈالوں، یعنی کہ بیچ ڈالوں۔ دکاندار نے بائسکل کی قیمت 3 روپے بتائی، تو دکاندار نے بائسکل دیکھ کر اس کی قیمت صرف 3 روپے بتائی۔ مصنف کو غصہ آیا تو وہ بہت غصے سے لال پیلا ہو گیا۔ وہ بائسکل پر سوار ہوا تو تیز تیز چلنے لگا۔ اس پر وہ سائیکل پر دوبارہ سوار ہوا اور تیز تیز چلنے لگا۔ چند ہی قدم چل کر اگلا پہیا بائسکل سے الگ ہوا، تو چند ہی قدم وہ چلا ہی تھا کہ بائسکل کا جو اگلا پہیا تھا وہ باہر الگ ہو گیا۔ کچھ لوگ یہ حال دیکھ کر مصنف کا مذاق اڑانے لگے، تو جو سڑک پر جا رہے تھے لوگ، انہوں نے یہ حال سائیکل کا دیکھ کر وہ اس کا مذاق اڑانے لگے۔ چلتے چلتے وہ ایک دریا کے پاس پہنچ گیا، تو اسی دوران وہ دریا کے پاس مرزا صاحب پہنچ گئی، تو اس نے دونوں پہیوں کو دریا برد کر دیا، یعنی کہ اس نے دریا میں ان دونوں پہیوں کو پھینک دیا اور مرزا کے گھر گیا، اور وہاں سے چل کر سیدھا مرزا کے گھر گیا، اور وہ اوزار واپس کیے جو اس نے بائسکل کے ساتھ بھیج دیے تھے۔ جو اس نے اوزار کسنے کے اوزار بھیج دیے تھے تو اس نے مرزا صاحب کو واپس کر دی، اور گھر پہنچ کر علمی کیمیا کی کتاب پڑھنے لگا۔ اور مصنف گھر پہنچ کر علمی کیمیا کی کتاب پھر پڑھنے لگا۔ تو اس طرح سے یہ ہمارا ویڈیو کلاس آج کا ختم ہوا، تو انشاءاللہ الرحمن کل ہم اس سے آگے پڑھیں گے۔ تو آپ کے لیے گھر کا کام جو ہے وہ آپ مرزا کا کردار کے بارے میں چند لائنیں لکھیں گے، اور اس کے علاوہ آپ اس کے جو مشقی سوالات ہیں